अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड वेलकम टू माय चैनल। आज के लेक्चर में हम प्रिंसिपल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पढ़ेंगे। इससे पहले भी मैंने ऑर्गेनाइजेशन पर एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने ऑर्गेनाइजेशन के कॉन्सेप्ट एंड टाइप्स को कवर किया है। अगर आप चैनल पर न्यू और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि इससे मेरी न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। सो लेट्स स्टार्ट टॉपिक। जो फर्स्ट प्रिंसिपल है ऑर्गेनाइजेशन का वो है डिवीजन ऑफ वर्क। एक ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे काम होते हैं। इन कामों को डिवाइड किया जाता है अमंग द एम्प्लॉयज़। हर बंदे को एक स्पेसिफिक टास्क दिया जाता है जो वो परफॉर्म करता है, और ये डिवीजन ऑफ वर्क ऑन द बेसिस ऑफ स्किल्स एंड एबिलिटीज़ होती है। मतलब जो बंदा जिस काम के लिए राइट होता है, सुटेबल होता है, तो उसको वही काम दिया जाता है। इसको कहा जाता है फंक्शनल स्पेशलाइजेशन, मतलब राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब। जो बंदा जिस काम के लिए अहल है तो उसको वो काम दिया जाता है, और इस तरह से जो वर्क होता है ऑर्गेनाइजेशन का तो उनको उसकी डिवीज़न होती है। इसके अलावा जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उनको जो भी रिसोर्सेज या जो मींस ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है उनको जो भी चीज़ें रिक्वायर्ड होती है अपने काम को करने के लिए, फॉर एग्जांपल उनको पेपर्स चाहिए, फाइल्स चाहिए, पेन पेंसिल स्टेशनरीज कंप्यूटर्स एक्सेट्रा, तो वो उनको प्रोवाइड करते हैं। वो इसको यूज़ करते हैं अपने कामों को करने के लिए, लेकिन ये उनके नहीं होते, वो जस्ट इनको यूज़ करते हैं और अपना काम करते हैं। नेक्स्ट प्रिंसिपल है प्रिंसिपल ऑफ हायरार्की, या इसको स्केलर प्रिंसिपल भी कहा जाता है, स्केलर चेन। हायरार्की टर्म ग्रीक वर्ड से डिराइव हुआ है और जिसका लिटरल मीनिंग है रूल और कंट्रोल ऑफ द हायर ओवर द लोअर। हायरार्की एक यूनिवर्सली रिकग्नाइज्ड प्रिंसिपल है, मींस के जो हायरार्की है ये हर किस्म के ऑर्गेनाइजेशन में पाई जा सकती है। मतलब अगर वो कोई प्राइवेट इदारा है, कोई पब्लिक इदारा है, ऑर्गेनाइजेशन है, तो हर किस्म के इदारों में जो हायरार्की का प्रिंसिपल है वो एग्जिस्ट करता है। ये एक ऐसा सिस्टम होता है कि जहाँ पर जो मुख्तलिफ पोस्ट होते हैं, पोजीशंस होते हैं, तो उनकी टॉप टू बॉटम रैंकिंग की जाती है। जो सबसे हाईएस्ट अथॉरिटी होती है उसको टॉप पर रखा जाता है, फिर उसके बाद उससे थोड़ी सी कम अथॉरिटी वाला, और इस तरह से टॉप टू बॉटम वेरियस लेवल्स बनाए जाते हैं, ग्रेडेशंस की जाती है, रैंकिंग की जाती है, और हर एक लेवल पर जो भी पोजीशंस होते हैं तो उस पर बंदे काम करते हैं, और उस पोजीशन या लेवल के अकॉर्डिंग उनको अथॉरिटीज़ और पावर्स दी जाती है। इसके जो मेन प्रोपोनेंट थे या एक्सपोनेंट थे वो थे मैक्स वेबर। नेक्स्ट प्रिंसिपल है स्पैन ऑफ कंट्रोल। स्पैन ऑफ कंट्रोल का मतलब है द नंबर्स ऑफ सबऑर्डिनेट अ सुपरवाइजर कैन इफेक्टिवली कमांड एंड कंट्रोल। मतलब कि एक सुपरवाइज़र है या मैनेजर है तो वो एट अ टाइम कितने बंदों को सुपरवाइज कर सकता है, उनकी सुपरविजन कर सकता है, उनको गाइड कर सकता है। स्पैन ऑफ कंट्रोल वेरी करता है फ्रॉम ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन, क्योंकि डिफरेंट फैक्टर्स होते हैं जो स्पैन ऑफ कंट्रोल को अफेक्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल नेचर ऑफ वर्क है, क्वालिटी ऑफ लीडरशिप है, टाइम है, एंड प्लेस एंड लोकेशन है। नेचर ऑफ वर्क किस तरह से समटाइम्स कुछ काम ऐसे होते हैं जहाँ पर जो वर्कलोड होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, कुछ काम ऐसे होते हैं जहाँ पर वर्कलोड कम होता है। फिर है क्वालिटी ऑफ लीडरशिप, एक बंदे में कितनी क्वालिटी है, वो किस तरह से लोगों के साथ डील करता है, कितना टैक्टफुली उनके साथ डील करता है, लोगों को मोटिवेट करता है, उनको कंट्रोल करता है, तो उसमें उसकी क्वालिटीज़, उसकी एबिलिटीज़ पर भी डिपेंड करता है स्पैन ऑफ कंट्रोल। अगर उसमें क्वालिटीज़ है, लोग उसकी बात को मानते हैं, वो उसको टैक्टफुली लोगों के साथ डील करता है, तो फिर वो बहुत सारे लोगों को एट अ टाइम कंट्रोल कर सकता है, उनकी सुपरविजन कर सकता है। इसके अलावा टाइम है, टाइम भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो कि स्पैन ऑफ कंट्रोल को इफेक्ट करता है। टाइम का मतलब क्या है कि एक ऑर्गेनाइजेशन है वो कितना ओल्ड है। अगर एक ऑर्गेनाइजेशन ओल्ड है, इसमें जो लोग इसमें काम करते हैं वो उनका काफ़ी एक्सपीरियंस है ऑर्गेनाइजेशन में, तो फिर ऐसे लोगों के साथ डील करना, उनको कंट्रोल करना इजी होता है एज़ कम्पेयर टू अगर कोई न्यू पर्सन है, कोई फ्रेशर है, तो उनको कंट्रोल करना, उनको कमांड करना, उनकी सुपरविजन करना इतना इजी नहीं होता एज़ कम्पेयर टू जिन लोगों का ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है। फिर है प्लेस एंड लोकेशन, के
ایک سپروائزر ہے اور اس کے جو سب آرڈینیٹس ہے جن کو وہ کنٹرول کر رہا ہے، کیا وہ ایک ہی چھت کے نیچے ہے؟ اگر ایک چھت کے نیچے ہے تو پھر ان کو کنٹرول کرنا ایزی ہوتا ہے، اور بہت سارے لوگوں کو پھر وہ ایٹ اے ٹائم کنٹرول کر سکتا ہے، ان کی سپرویژن کر سکتا ہے۔ لیکن اگر وہ اسکیٹرڈ ہے، ایک جگہ ایک بندہ ایک جگہ پر، دوسرا دوسری جگہ پر، تو ایسے میں جو اسپین آف کنٹرول ہوتا ہے تو پھر وہ کم ہوتا ہے، پھر جو نمبر آف امپلائیز ہوتے تو اس کو ریڈیوس کیا جاتا ہے، کیونکہ ایک بندہ ایٹ اے ٹائم ایک ہی جگہ پر ہو سکتا ہے۔ تو اس طرح سے پلیس اور لوکیشن میٹر کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ورک پلیس ہے وہ کیسا ہے، وہ ایک پلین ایریا ہے یا وہ کوئی ماؤنٹینیس ایریا ہے۔ اگر ایک پلین ایریا ہے تو پھر وہاں پر بہت سارے لوگوں کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر کوئی ماؤنٹینیس ایریا ہے یا کوئی ایسا ایریا ہے جہاں تک جانا، جو ٹرانسپورٹیشن ہے اس میں ڈیفیکلٹیز ہے، تو اس سے اسپین آف کنٹرول افیکٹ ہوتا ہے۔ نیکسٹ پرنسپل ہے کوآپریشن اینڈ کوآرڈینیشن۔ کوآپریشن اور کوآرڈینیشن کا ہونا بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اگر آرگنائزیشن میں لوگ ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کر رہے ہیں، مل جل کر کام کر رہے ہیں، ان میں کوآپریشن ہے، تو یہ اس کے لیے بہت زیادہ اچھی بات ہے۔ اس آرگنائزیشن کی جو بھی ورکنگ ہے یا جو بھی اس کا ایڈمنسٹریشن ہے، مینجمنٹ ہے، تو وہ بہت ہی افیکٹو ہوگا اور آرگنائزیشن اچھے سے فنکشن کرے گا، رن کرے گا۔ اس کے علاوہ جو بھی ان کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہے تو ان میں کوآرڈینیشن ہونی چاہیے۔ کوآرڈینیشن کا مطلب کیا ہے کہ جو بھی ایکٹیویٹیز ہے تو وہ ایٹ سیم ٹائم اور ایٹ دی سیم ریٹ ہونی چاہیے۔ نیکسٹ پرنسپل ہے سپرویژن کی۔ سپرویژن کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ جو بھی امپلائیز ہوتے ہیں تو ان کو گائیڈ کرنا، ان کو ڈائریکشن دینا، ان کو سمجھانا، ان کی گائیڈنس کرنا، اس کو کہتے ہیں سپرویژن۔ اس کے علاوہ جو بھی ریسورسز ہوتی ہے تو ان ریسورسز کی پراپر یوٹیلائزیشن کرنا، ان کو استعمال میں لانا، تاکہ اس سے جو بھی ہمارا کام ہے، جو بھی آبجیکٹیو ہے، جو مقصد ہے، تو وہ ہم حاصل کر سکیں۔ اب سپرویژن پازیٹیو بھی ہو سکتی ہے اور نیگیٹیو بھی ہو سکتی ہے۔ پازیٹیو سپرویژن کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ سب آرڈینیٹس کو گائیڈ کرنا، ان کو ایڈوائز کرنا، کس طرح سے انہوں نے کام کرنا ہے، جو بھی ہمارے ٹارگیٹس ہے، جو آبجیکٹیوس ہے، ان کو ہم کس طرح سے حاصل کر سکتے ہیں، تو اس طرح سے ایڈوائز دینا، ان کو گائیڈ کرنا، ان کو ڈائریکشنز پرووائڈ کرنا، دس از پازیٹیو سپرویژن۔ نیگیٹیو سپرویژن کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ انویسٹیگیشن کرنا، پرسنل کی سپرویژن کرنا، اگر ان کیس کسی بندے نے کوئی غلط کام کیا ہے تو انویسٹیگیشن کرنا، اس پر نظر رکھنا، اس کو کہتے ہیں نیگیٹو سپرویژن۔ نیکسٹ پرنسپل ہے یونٹی آف کمانڈ۔ یونٹی آف کمانڈ بھی ایک امپورٹنٹ پرنسپل ہے آرگنائزیشن کا، اور اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ آرگنائزیشن میں ایک امپلائی ایٹ اے ٹائم ایک ہی پرسن کا یا ایک ہی سپروائزر ہے یا سپیریئر اتھارٹی ہے، تو ایک ہی سپیریئر اتھارٹی سے وہ ایٹ اے ٹائم کمانڈ لے گا۔ بہت سارے لوگ اس کو ایٹ اے ٹائم کمانڈ نہیں دیں گے۔ اگر اس کے بہت سارے باس ہے، ایٹ اے ٹائم ملٹیپل باس ہے یا سپروائزر ہے، تو پھر وہ بندہ کنفیوز ہو جاتا ہے کہ وہ کس کی بات کو مانے، کیونکہ اگر بہت سارے لوگ ہوں گے تو پھر وہ کس کی بات کو مانے گا، تو اس سے ایک کنفیوژن کریٹ ہو جاتی ہے۔ تو ایٹ اے ٹائم ایک سب آرڈینیٹ یا ایک امپلائی ایک ہی باس سے یا سپروائزر سے کمانڈز لے گا، وہ اس کو آرڈرز اور انسٹرکشنز کمانڈز دیں گے۔ اس پرنسپل کے جو ایکسپوننٹ تھے تو وہ تھے ہنری فیول۔ نیکسٹ پرنسپل ہے سینٹرلائزیشن اینڈ ڈی سینٹرلائزیشن۔ سینٹرلائزیشن کا مطلب ہوتا ہے کنسنٹریشن آف پاور اور اتھارٹی اور ڈیسیژن میکنگ پاور، یعنی جب پاورز اور اختیارات ایک ہی بندہ ایکسرسائز کرتا ہے، اسی کے ہاتھ میں سارے پاورز ہوتے ہیں، اختیارات ہوتے ہیں، اور دوسرے بندے اس میں انوالو نہیں ہوتے، یعنی ان کے پاس کوئی پاور نہیں ہوتی، اتھارٹی نہیں ہوتی، کوئی ڈیسیژن میکنگ پاورز ان کے پاس نہیں ہوتے، تو اس کو کہا جاتا ہے سینٹرلائزیشن۔ ڈی سینٹرلائزیشن جو ہے وہ سینٹرلائزیشن کے بالکل اپوزٹ ہے۔ ڈی سینٹرلائزیشن کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ جب جو پاورز ہوتے ہیں، اتھارٹی ہوتی ہے، تو وہ ڈسپرس ہوتی ہے، یعنی ایک بندہ سارے پاورز کو مطلب ایکسرسائز نہیں کرتا، اور بھی لوگوں کو وہ اختیارات دیتا ہے، ان کو ڈیسیژن میکنگ میں انوالو کرتا ہے، تو اس کو کہتے ہیں ڈی سینٹرلائزیشن۔ سینٹرلائزیشن اور ڈی سینٹرلائزیشن کے فائدے بھی ہے اور اس کے نقصان بھی ہے۔ اس کے فائدے کیا ہے کہ اگر سینٹرلائزیشن ہوگی تو ایک افیکٹو کنٹرول ہوگی، یونیفارم پالیسیز پرووائڈ کی جائے گی، کلیئر چین آف کمانڈ ہوگا، مینس کہ ایک پرسن نے ایک میسیج کمیونیکیٹ کیا ہے تو وہ مختلف اتھارٹیز سے، مختلف لیول سے گزر کر آئے گا، تو اس کو
स्केलर चेन कहा जाता है। इसके नुकसान क्या है कि अगर सेंट्रलाइजेशन होगी तो फिर एक ऑटोक्रेटिक कंट्रोल होगा, एक ही बंदे के पास जो है वो सारे इख्तियारात होंगे। इस तरह से जो डिसीजन मेकिंग है उसमें डिले होगा। डिसीजन मेकिंग में डिले कैसे होगा कि एक ही बंदा सारे इख्तियारात उसके पास होंगे। समटाइम्स ऐसे सिचुएशन अराइज होंगे कि जहाँ पर हमें क्विक एक्शन की ज़रूरत होगी, लेकिन जब तक वो कोई डिसीजन नहीं लेता तो फिर कोई एक्शन लेना जो है वहाँ पर पॉसिबल नहीं होता। इसके अलावा लैक ऑफ कॉन्फिडेंस इन द एम्प्लॉयज़, यानी एम्प्लॉयज़ में जो है वो कॉन्फिडेंस नहीं होती, क्योंकि वो ऐसा फील करते हैं कि हमें कोई पावर ही नहीं दी जा रही, हमें कुछ समझा ही नहीं जा रहा ऑर्गेनाइजेशन में, तो उनका जो कॉन्फिडेंस है या मोटिवेशन है तो वो फिर कम हो है। वो है कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन एक बहुत ही फंडामेंटल प्रिंसिपल है ऑर्गेनाइजेशन का। कम्युनिकेशन का मतलब होता है फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन फ्रॉम वन इंडिविजुअल टू अनदर। ये एक टू वे इंटरेक्टिव प्रोसेस है। टू वे इंटरेक्टिव प्रोसेस का मतलब क्या होता है कि एक बंदा होता है जो इंफॉर्मेशन सेंडर होता है और जो जिसको मैसेज कम्युनिकेट किया जाता है तो उसको इंफॉर्मेशन रिसीवर कहा जाता है। इस प्रिंसिपल जो कम्युनिकेशन प्रिंसिपल है इसको हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। ऑर्गेनाइजेशन थ्रू प्रॉपर चैनल होती है और इसके टू काइंड्स होते हैं, वर्टिकल कम्युनिकेशन भी है, हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन। वर्टिकल कम्युनिकेशन टॉप टू बॉटम जो कम्युनिकेशन होती है, मतलब जो सुपीरियर अथॉरिटी है या जो हायर अथॉरिटी है जब वो किसी लोअर अथॉरिटी को कोई मैसेज कम्युनिकेट करता है तो इसको हम वर्टिकल कम्युनिकेशन कहते हैं। हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन का मतलब उस कम्युनिकेशन को कहा जाता है जो कि हॉरिजॉन्टल हो। फॉर एग्जाम्पल एक हेड ऑफ द डिपार्टमेंट दूसरे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट से कोई मैसेज कम्युनिकेट करता है तो इसको हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन कहते हैं, क्योंकि सेम लेवल पर है, सेम पोस्ट पर है और उनके बीच में कम्युनिकेशन हो रही है। सो दिस इज़ हॉरिजॉन्टल। नेक्स्ट प्रिंसिपल है डेलीगेशन। डेलीगेशन का मतलब क्या होता है, जब हायर अथॉरिटी किसी लोअर अथॉरिटी को कोई स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करने के लिए या रूल्स एंड रेगुलेशन बनाने के लिए कोई स्पेसिफाइड अथॉरिटी देती है तो इसको कहा जाता है डेलीगेशन। इसके डिफरेंट टाइप्स है, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट, कंडीशनल, अनकंडीशनल, फुल एंड पार्शियल, फॉर्मल, इनफॉर्मल, अपवर्ड एंड डाउनवर्ड डेलीगेशन। डायरेक्ट डेलीगेशन का मतलब होता है जब किसी को डायरेक्टली अथॉरिटी दी जाती है तो उसको डायरेक्ट डेलीगेशन कहते हैं। जब कोई थर्ड पार्टी उसमें इन्वॉल्व होती है थ्रू थर्ड पार्टी जब डेलीगेशन होती है तो इसको इनडायरेक्ट डेलीगेशन कहा जाता है। कंडीशनल डेलीगेशन ऐसी डेलीगेशन को कहते हैं जहाँ पर कोई टर्म्स एंड कंडीशन सेट होते हैं, कोई लिमिटेशंस या रिस्ट्रिक्शंस होती है तो इसको कंडीशनल कहा जाता है। अनकंडीशनल जिसमें कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं होती, कोई टर्म्स एंड कंडीशंस नहीं रखी जाती डेलीगेटी पर। डेलीगेटी जिसको अथॉरिटी दी जाती है और डेलीगेटर जो अथॉरिटी देता है। तो जब डेलीगेटी पर कोई टर्म्स एंड कंडीशंस नहीं होती, कोई रिस्ट्रिक्शंस उसमें नहीं होती तो इसको अनकंडीशनल कहा जाता है। फिर है फुल डेलीगेशन। फुल डेलीगेशन मीन्स जब कंप्लीट अथॉरिटी किसी सब ऑर्डिनेट को दी जाती है तो उसको फुल डेलीगेशन कहते हैं। पार्शियल डेलीगेशन का मतलब क्या होता है कि जहाँ पर जो डेलीगेटी होता है तो वो सर्टन मैटर्स में अपने डेलीगेटर से एडवाइस लेता है, उससे गाइडेंस लेता है, मीन्स के टू सम एक्सटेंट वो डिपेंडेंट होता है डेलीगेटर पर, तो उसको पार्शियल डेलीगेशन कहते हैं। फॉर्मल डेलीगेशन का मतलब होता है जब फॉर्मली जो है कोई रिटन फॉर्म में, कोई ऑर्डर के फॉर्म में किसी को कोई लेटर भेजा जाता है, कोई ऑर्डर जो है किया जाता है तो उसके थ्रू जो डेलीगेशन होती है तो उसको फॉर्मल डेलीगेशन कहा जाता है। इनफॉर्मल डेलीगेशन का मतलब होता है जो बेस करती है कस्टम्स पर, कन्वेंशंस पर, तो इसको इनफॉर्मल डेलीगेशन कहते हैं। फॉर एग्जांपल एक ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ पर एक पोस्ट है, तो अब वहाँ पर एक ट्रेडिशन है कि इस पोस्ट पर जो भी बंदा होगा तो उसके पास ये अथॉरिटी होगी, तो इसको कहा जाता है इनफॉर्मल। अब ये एक ट्रेडिशन है, कोई लॉ नहीं है, कोई ऑर्डर नहीं है, कोई फॉर्मल तरीके से उसको नहीं दी, बस एक रिवायत है जो चली आ रही है उस ऑर्गेनाइजेशन में। तो जो कस्टम्स एंड कन्वेंशंस पर बेस करती है डेलीगेशन, तो उसको इनफॉर्मल डेलीगेशन कहा जाता है। फिर है अपवर्ड डेलीगेशन एंड डाउनवर्ड। डाउनवर्ड डेलीगेशन का मतलब होता है जब किसी लोअर अथॉरिटी को जो है पावर्स दिए जाते हैं तो इसको डाउनवर्ड डेलीगेशन कहते हैं। और जब किसी हायर अथॉरिटी को पावर्स दी जाती है, उसको अथॉरिटी दी जाती है, तो इसको अपवर्ड डेलीगेशन कहा जाता है। नेक्स्ट प्रिंसिपल है इंटीग्रेशन एंड डिसइंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन का मतलब होता है यूनिफिकेशन, मींस के ऑर्गेनाइजेशन के जो डिफरेंट यूनिट्स होते हैं तो इनको एक साथ रखा जाता है, इनको कंबाइन किया जाता है
اور اس کو انڈر سنگل چیف ایگزیکٹو رکھا جاتا ہے، تو اس کو کہا جاتا ہے انٹیگریشن، کے سب کو یونیفائی کرنا اور اس کو انڈر دا کنٹرول آف اے چیف ایگزیکٹو رکھنا. دس از کالڈ انٹیگریشن. ڈس انٹیگریشن کا مطلب ہوتا ہے بریکنگ اپ، مینس کہ ایک ڈس انٹیگریٹڈ سسٹم وہ سسٹم ہوتا ہے جہاں پر جو اتھارٹی ہوتی ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کی جاتی ہے. جو مختلف یونٹس ہوتے ہیں تو ان کو اٹانومی دی جاتی ہے، وہ اپنے ایکٹس میں خود مختار ہوتے ہیں. اور یہ جو اتھارٹی کی ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے تو یا یہ کانسٹیٹیوشن کے تھرو کی جاتی ہے یا کوئی اسٹیٹیوٹ، کانسٹیٹیوشن آئین، مطلب آئین اس کو یہ اختیارات دیتی ہے، یا جو اسٹیٹیوٹ ہے، اسٹیٹیوٹ کا مطلب ہوتا ہے جو پارلیمنٹری لیجسلیشن ہوتی ہے، مینس جو پارلیمنٹ جو لاز بناتی ہے تو اس کو کہا جاتا ہے اسٹیٹیوٹس. تو انٹیگریشن اور ڈس انٹیگریشن بھی ایک پرنسپل ہے آرگنائزیشن کا، اور یہ بھی ایک امپورٹنٹ پرنسپل ہے، لیکن یہ انٹیگریشن اور ڈس انٹیگریشن ڈپینڈ کرتا ہے اس آرگنائزیشن کے نیچر پر کہ وہ کس طرح کی آرگنائزیشن ہے، وہاں پر انٹیگریشن کی ضرورت ہے یا ڈس انٹیگریشن کی ضرورت ہے. سو اٹ واز آل اباؤٹ ٹوڈیز لیکچر. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. ٹل دیٹ اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.